बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिसीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, बारिश हो रही थी लेकिन वीडियो करना ज़रूरी थी, इसलिए मैं एक जगह पे शेल्टर सा है उसके नीचे खड़े होकर वीडियो कर रहा हूँ, क्योंकि ख़बरें बड़ी अहम थी, इंपॉर्टेंट थी, जो आप तक पहुँचाना बहुत ज़रूरी थी। मेरा पसंद का टॉपिक था और जो पाकिस्तान में निज़ाम इंसाफ चल रहा है उसके हवाले से ख़बर थी, इसलिए मैंने कहा कि इस पर वीडियो ज़रूर की जाए और अपने नाज़रीन तक जो अहम तरीन अपडेट्स हैं वो ज़रूर पहुँचाई जाएँ। अब मामला कुछ इस तरह से है कि जब से जस्टिस याहिया आफरीदी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने हैं, ये जस्टिस याहिया आफरीदी से पहले काजी फाइज ईसा जब जज थे, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, तो हमने देखा कि मुसलसल कानून की खिलाफ वर्जियाँ होती गई, इस इदारे को कमज़ोर किया गया, इसकी बुनियादें हिलाई गई, बुनियादें कमज़ोर की गई, लेकिन अदारा खामोश रहा और किसी भी किस्म का कोई एक्शन नहीं आया, किसी भी किस्म का कोई जवाब नहीं आया, किसी भी किस्म का कोई नोटिस नहीं लिया गया। इवन कि आपने एक चीफ जस्टिस की ताकत काट दी, उसके पर काट दिए, लेकिन इदारे की जानिब से किसी किस्म का कोई रद्द अमल नहीं आया। लेकिन 26वीं आईनी तरमीम जो हुई थी जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कमज़ोर किया गया था, उसके ऊपर कुछ लोग गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चैलेंज किया गया 26वीं आईनी तरमीम को और कहा गया कि ये गलत है, ये जिस तरह से मंजूर की गई है वो तरीकाकार गलत है, लिहाजा इस 26वीं आईनी तरमीम की कोई वक़्त नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खामोश थी। लेकिन एक मर्द मुजाहिद ऐसा था जो मुसलसल बोलता चला जा रहा था, जो मुसलसल खतूत लिखता चला जा रहा था, उसका नाम जस्टिस मंसूर अली शाह था और वो ये कह रहा था कि आप आईने पाकिस्तान को कमज़ोर कर रहे हैं, आप कानून को कमज़ोर कर रहे हैं, आप पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत और सबसे बड़े अदारे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कमज़ोर कर रहे हैं, आप जो रियासत के 3 सतून होते हैं उनमें से एक सतून को कमज़ोर कर रहे हैं। तो रियासत किस तरह से बाकी 2 सतूनों का बोझ उठाएगी? यानी रियासत तो धड़ाम करके गिर जाएगी जब बाकी 2 सतून बोझ नहीं उठा सकेंगे, क्योंकि एक मेन पिलर को आप कमज़ोर करते चले जा रहे हैं। लेकिन ना तो काजी फाइज ईसा इसके ऊपर बोले, और जब से जस्टिस याहिया आफरीदी ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस का ओहदा संभाला है वो कुछ बोले, बल्कि एक खामोशी साध ली, एक चुप साध ली और उस चुप के साथ मामलात को आगे लेकर बढ़ते चले गए। अब 26वीं आईनी तरमीम का मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आ चुका है और जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो मुसलसल फुल कोर्ट बेंच का मुतालबा कर रहे हैं। इस चीज़ का जो इतदराक है वो हुकूमत को भी है, एस्टैब्लिशमेंट को भी है कि आने वाले दिनों में इस मामले पर हमें फुल कोर्ट बेंच बनाना पड़ेगा, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपनी पोजीशन मजबूत की जाए। और इस पोजीशन को मजबूत करने के लिए हमने देखा कि नए जजेस तैनात किए गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, फिर वो जो आईनी अदालतें बनाई थी उनमें नए जजेस तैनात किए गए कि किसी तरह से अपनी पोजीशन स्ट्रांग करके ये 26वीं आईनी तरमीम का मामला क्लोज किया जाए, ताकि जो हमने अदलिया पर ज़रब लगाई है, एक कारी ज़रब लगाई है, वो फैसले, वो चीज़ें रिवर्स ना हो सकें। लेकिन आज जो खत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 4 जजेस ने लिखा है, उस खत ने जस्टिस याहिया आफरीदी को बिल्कुल नंगा करके रख दिया है। अब ये 4 जजेस कौन हैं? सबसे पहला जज जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह। आपको पता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह पहले दिन से बात कर रहे हैं। दूसरा जज जस्टिस मुनीब अख्तर, ये भी इस खत में शामिल है। तीसरा जज जस्टिस अतर मिनल्ला। अब जस्टिस अतर मिनल्ला का मामला बड़ा जो है वो इंटरेस्टिंग है, और वो इंटरेस्टिंग इस तरह से है कि जस्टिस याहिया आफरीदी ने और अतर मिनल्ला ने एक साथ प्रैक्टिस शुरू की थी, दोस्ती थी, सब कुछ था। लेकिन आप ये देखें कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने भी एक उसूली स्टांस जो था उसके साथ खड़े होने को तरजीह दी। उन्होंने कहा कि ये शख्स तो दोस्त कहलाने के काबिल ही नहीं है, जो रियासत के सबसे बड़े और अहम अदारे को कमज़ोर कर रहा है। तो उन्होंने भी इस खत के अंदर साइन किया, उन्होंने कहा कि यह खत मेरी तरफ से भी है। और चौथी जज, आपको पता है कि बड़ी दिलेर खातून है, बेबाक जज है, जस्टिस आयशा मलिक, वो भी इस खत के अंदर शामिल है। और अब ये जो खत लिखा गया इसमें कहा क्या गया, और मजे की बात, इससे पहले आज जो जस्टिस याहिया आफरीदी हैं उन्हें जज बने पूरे 100 दिन हो चुके थे, और आज के दिन ही जो है वो एक रिपोर्ट पेश की गई कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने
بطور چیف جسٹس آف پاکستان پہلے 100 دنوں میں یہ تاریخی کام کیے. کیسز کی تعداد پینڈنگ کی کم ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, اور آج کے دن یہ خط لکھ کر آج وہ جو ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی اس کو دھڑام کر کے نیچے گرایا گیا ہے. اب اس خط میں جو مطالبے کیے گئے, پہلا مطالبہ یہ کیا گیا ہے کہ 10 فروری کو جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہے جو بلایا گیا ہے, جس جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں نئے 8 ججز کی تعیناتی ہونی ہے, اس اجلاس کو ملتوی کیا جائے, کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پینڈنگ ہے, اور آئین پاکستان اور قوانین پاکستان اور جو رولز اینڈ پروسیجر سپریم کورٹ کے ہیں ان کے مطابق جب ایک معاملہ کسی عدالت میں پینڈنگ ہو تو اس کے اوپر تعیناتیاں نہیں ہوتی, لہٰذا اس کو ملتوی کیا جائے. دوسرا, اور یہ جلدی کیا ہے, جلدی وہی ہے کہ کہیں فل کورٹ بینچ نہ بن جائے, 26ویں آئینی ترمیم ریورس نہ ہو جائے, اس لیے حکومت یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہے وہ کرتی چلی جا رہی ہے. دوسرا مطالبہ یہ کیا گیا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو فل کورٹ بینچ کے سامنے لگایا جائے, جو ججز موجود ہیں ان کا فل کورٹ بینچ بلایا جائے, اور اس کے اوپر جو ہے وہ ایک سماعت ہو, فیصلہ جاری ہو, اس کے بعد آپ نے جو کرنا ہے وہ کیا جا سکے, تاکہ پوری قوم کو پتا ہو کہ 26ویں آئینی ترمیم کی حقیقت کیا ہے. اور پھر دوسری طرف آپ ذرا دیکھیں کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے پچھلے دنوں میں کچھ خبریں چلائی جا رہی تھیں, اور یہ کہا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب کی جو طبیعت ہے وہ ناساز ہے, بی پی کا مسئلہ بڑھ گیا ہے, اور ساتھ میں وہ سٹریس لے رہے ہیں, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. تو آج جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے وفد نے عمران خان سے ملاقات کی, اور ملاقات کرنے کے بعد انہوں نے آ کر بتایا کہ عمران خان بالکل ٹھیک ہے, نہ انہیں کوئی سٹریس ہے, نہ ہی انہیں کوئی مسئلہ ہے, اور نہ ہی کوئی جسمانی یا ذہنی مسئلہ ہے. لہٰذا عمران خان صاحب اپنی صحت کو انجوائے کر رہے ہیں, انہیں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر آپ ذرا ایک اندازہ لگائیں کہ ایک گرفتاری ہوئی جس کے بعد بڑے بڑے یوٹیوبرز اور اس کے ساتھ مین اسٹریم میڈیا کے جو اینکر پرسنز ہیں انہوں نے اس کے اوپر ٹویٹ کیا. وہ گرفتاری تھی فیصل فرید چودھری کی گرفتاری. فیصل فرید چودھری فواد چودھری کے بھائی ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ جب فواد چودھری بھاگے تھے تحریک انصاف چھوڑ کے, تو فیصل فرید چودھری بھی ان کے ساتھ چھوڑ کے جا چکے تھے. انہوں نے پریس کانفرنس نہیں کی تھی, لیکن وہ جا چکے تھے, وہ تحریک انصاف کا حصہ نہیں تھے, نہ انہوں نے اس دوران جو ہے وہ کوئی کیسز کیے تحریک انصاف کے, نہ ہی آ کے فرنٹ فٹ پہ لیڈ کیا. جیسے ہی طاقتوروں کی جانب سے فواد چودھری کی واپسی کا کہا گیا کہ اب تم تحریک انصاف پہ واپس گھسنے کی کوشش کرو, ساتھ ہی فیصل فرید چودھری بھی نازل ہو گئے, اور انہوں نے کہا کہ جی اب میں عمران خان کے لیے یہ کروں گا, وہ کروں گا, اور پھر وہ تمام کے تمام معاملات آپ کے سامنے ہیں. فیصل فرید چودھری کو ایک ایسے موقع پر فرمائشی گرفتار کیا گیا جب آئی ایل ایف کی کمانڈ جو ہے وہ پرانے ٹھیکیداروں سے لے کر ایک نئے ہارڈ ورکر شخص انتظار پنجوتا کے ہاتھ میں دی گئی, اور کہا گیا کہ اب تم نے اس کو ریسٹرکچر کرنا ہے, نئے لوگ ساتھ ملانے ہیں, اور چیزوں کو آگے لے کر بڑھنا. اور فوری طور پر فواد چودھری کے بھائی فیصل فرید چودھری کی گرفتاری ہوئی, اور ساتھ پھر ٹویٹر کے اوپر ایک ٹویٹ کروا دیا گیا کہ عمران خان, عمران اسماعیل, فواد چودھری اور ان تمام لوگوں کو واپس جماعت میں لینے کے لیے رضامند ہو گئے ہیں, اور بہت جلد عمران خان صاحب جو ہے فواد چودھری کو پاکستان تحریک انصاف کی ایک بڑی اہم ذمہ داری سونپیں گے, اور پھر خود عمران خان لندن چلے جائیں گے, اور لندن بیٹھ کر جس طرح ایم کیو ایم طرز کا ماڈل تھا وہ ہائیبرڈ ماڈل چلائیں گے. یہ خبر بالکل جھوٹ تھی. فیصل فرید چودھری کی گرفتاری ایک فرمائشی گرفتاری تھی, اور وہ گرفتاری کر کے صرف ایک شخص کو ہیرو بنایا جانا تھا, جو گرفتاری شام ہوتے ہی ختم ہو گئی, اور فیصل فرید چودھری جو ہے وہ گھر واپس چلے گیا. اس ولاگ سے اجازت دیجیے گا, اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیں, اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں, وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے. اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.